अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। क्या हाल चाल है। आज जो है ना वो हमारा टॉपिक जो है ना, आज थोड़ी सी तबीयत ख़राब है, लेकिन कुछ दोस्तों के मैसेजेस बहुत ज़्यादा आए हुए थे कि इस्तेमाल अरादी जो है ना, इस्तेमाल उसके बारे में जो है ना हमें बताया जाए कि इस्तेमाल कैसे होता है और कैसे करवाते हैं। बिल्कुल प्योरली जो है ना वो जो ये रेवेन्यू एक्ट है, इसमें कोई यानी कि सीपीसी इन्वॉल्व नहीं है, इसमें कोई क्रिमिनल प्रोसीजर इन्वॉल्व नहीं है, इसमें कोई पीपीसी इन्वॉल्व नहीं, कुछ भी नहीं है। क्लियर कट रेवेन्यू एक्ट है और ये रेवेन्यू के थ्रू, रेवेन्यू डिपार्टमेंट का काम है सारा। लेकिन ये इस्तेमाल जो है ना वो रेवेन्यू एक्ट के थ्रू नहीं होता। इसका एक अलहदा कानून है जो कि पंजाब कंसोलिडेशन ऑफ होल्डिंग्स ऑर्डिनेंस जो है ना, वो पंजाब कंसोलिडेशन जो है ना वो उसका 1960 में जो है ना ये एक ऑर्डिनेंस आया था, तो उसके तहत जो है ना ये इस्तेमाल वगैरह जो है ना वो किया जाता है। अब इस्तेमाल की डेफिनेशन आपको मैं बताऊं कि इस्तेमाल जो है ना वो प्रॉपर्टी का इस्तेमाल, जो छोटे छोटे जो पीसेस होते हैं ना प्रॉपर्टी के, कोई ज़रूरी ज़मीन के ख़ास तौर पे उनको, यानी कि एक मालिक है उसका एक कोई एक कनाल का पीस इधर है, एक कनाल का इधर है, एक कनाल का वो पिछली साइड पे है, एक कनाल का वो एक एकड़ इधर है, तो इस तरीके से उसका कोई 2 एकड़ बनता है। तो उस सारे को इकट्ठा कर देना एक जगह पे, इकट्ठा करके उसका मुरब्बा या मुस्ततील शक्ल में जो है ना उसको एक बना देना। और मुस्ततील का भी आप समझते हैं और मुरब्बा भी आप समझते हैं कि मुरब्बा शक्ल में या मुस्ततील शक्ल में वो एक खेत बना के उसको दे देना, ताकि उसका जो है ना वो बेनिफिट हो उसको। तो उसमें जो है ना वो उसको इस्तेमाल बोलते हैं। तो उसमें इसके बेनिफिट्स ये हैं कि एक तो इंफ्रास्ट्रक्चर जो है ना वो उसकी तरक्की होती है, कि यानी कि सारे खेत एक साइड पे आ गए, वो दूसरी साइड पे सड़क आ गई या रास्ते आ गए, उनको रास्ते आसानी से मिलते हैं। इसके अलावा जो पटवारियों के लिए जो इसमें सबसे ज़्यादा आसानी होती है वो ये होती है कि गिरदावरी में आसानी होती है, उसकी मेजरमेंट में आसानी होती है। एक खेत जो है ना वो 3 तकोन टाइप बना हुआ है, तो वो तकोन जो है ना वो तकोन कौन उसको यानी कि पैमाइश करना कितना मुश्किल होगा। अगर उसको मुरब्बा शक्ल में कर दें तो 2 साइडों की पैमाइश करके, तो उसको जो है ना वो आप चेक कर सकते हैं कि ये कितने कनाल का है या कितने मरले का है। इसके अलावा जो पंजाब के गाँव में जो वटों का बन्नों का मसला होता है ना, जो जो यानी कि हर जो काश्तकार है वो कह रहा होता है कि ये बन्ना, ये वट जो है ना ये मेरे खाते में आ रही है, ये वट ये बन्ना मेरे खाते में आ रही है, तो उससे जो लड़ाइयाँ जन्म लेती हैं। तो ये चीज़ें या जो है ना वो इस्तेमाल में, दौरान इस्तेमाल जो है ना ये सारी इनको क्लियर किया जाता है, इनको ठीक किया जाता है। तो इसमें काश्तकारों को जो है ना वो एक ही जगह पे उनकी सारी ज़मीन जो फैली हुई है एक महाल में, महाल आप समझते हैं कि एक एरिया जो है ना, एक गांव, एक विलेज जो है ना उसको महाल बोलते हैं। तो उसको उसके अंदर जो थोड़े थोड़े टुकड़े उसके पीसेस फैले हुए हैं वो सारे एक जगह पे जो है ना वो इकट्ठे हो जाते हैं। इसके अलावा जो इसको काश्तकारी के लिए पानी का जो सबसे बड़ा मसला होता है ना, पानी का मसला जो सबसे बड़ा होता है वो काश्तकारी के लिए, यानी कि जो खाल बने होते हैं पानी के लिए, ज़रूरी ज़मीन की आबियारी के लिए जो खाल बने होते हैं, उनका मसला जो है ना वो इस्तेमाल के ज़रिए जो है ना वो बड़े अच्छे तरीके से हल हो जाता है। अब ये इस्तेमाल जो है ना ये कैसे करवाते हैं, कैसे होती है और किस तरीके से करवाई जाती है, ये मैं आपको बताता हूँ। इसके 2 तरीके हैं। एक तो ये कि गवर्नमेंट या महकमा माल खुद जो है ना वो उसके ऊपर स्टेप ले और प्रॉपर्टी देखे कि वो जो ज़रूरी अरादी है वो मुख्तलिफ छोटे छोटे कितात में बटी हुई है, तो उसको इस्तेमाल के लिए जो है ना वो रिकमेंड कर देता है और ख़ुद ही उसका इस्तेमाल शुरू कर देते हैं। लेकिन दूसरा जो एक और तरीका है वो ये है कि अगर एक महाल के कुछ लोग से मुराद ये है कि 51% यानी कि कम अज़ कम 51% लोग जो है ना वो अगर एप्लीकेशन मूव करें, अगर इस्तेमाल ऑफिसर जो है डिस्ट्रिक्ट इस्तेमाल ऑफिसर को 51% लोग जो है ना एक महाल के वो एप्लीकेशन मूव करें और उनकी जगह, उनकी जो प्रॉपर्टी है वो भी 51% होनी चाहिए। तो अगर वो 51% के करीब वो इस्तेमाल के लिए एप्लीकेशन मूव करते हैं, तो अपनी एप्लीकेशन के साथ एक वो जो है ना उसकी स्कीम, इस्तेमाल की स्कीम भी लगा के देंगे कि ये इतने इतने पीसीज हैं छोटे छोटे, यानी कि जिसको आप सिंपल लफ्ज़ों में कह लें कि नक्शा, वो नक्शा भी बना कर देंगे
کہ یہ چھوٹے چھوٹے پیسز ہیں، ان کو جو ہے نا یہ استعمال کے بعد یہ اس طریقے سے یہ مربع شکل میں ہو جائیں گے، یہ مستطیل شکل میں ہو جائیں گے. تو 51% لوگ جب 51% کاشتکار یا مالک اراضی جو ہے نا وہ اپلیکیشن موو کریں گے تو جو استعمال افیسر ہوگا وہ اس کا استعمال کرنے کا پابند ہوگا، اس کو استعمال کرنے کا پابند ہوگا. وہ اپلیکیشن موو اس کی منظور کرے گا ان کی، اور اس کے بعد جو باقی 49% ہے یا 48% جتنے بھی بچتے ہیں ان کو وہ نوٹس کرے گا. نوٹس کرنے کے بعد باقاعدہ ان کو سنا جائے گا، مشتری منادی کروائی جائے گی. یعنی کہ جس طریقے سے کورٹ نوٹس کرتی ہے، جس طریقے سے عدالتیں جو ہے نا وہ طلب کرتی ہیں، اسی طریقے سے افیسر استعمال جو ہے نا وہ باقی پبلک کو، باقی عوام کو، باقی محال کے لوگوں کو، کاشتکاروں کو وہ طلب کرے گا، اور اس کے بعد وہ ان کے عذر اعتراض وغیرہ سنے گا. اس کے بعد وہ اس کے اوپر وہ ڈیسائیڈ کرے گا اس اپلیکیشن کے اوپر کہ آیا اس کو استعمال کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. اب اگر تو وہ اس کو استعمال کو درخواست منظور کر لیتا ہے تو اس کے بعد پھر وہ اس کی اسکیم جو انہوں نے دی ہوئی ہے یا تو اس اسکیم کو منظور کرے گا یا پھر خود سے قانون کو جو ہے نا وہ آرڈر کرے گا کہ وہ اس کی ایک اسکیم جو ہے نا وہ بنا کے دے استعمال کی، جس میں وہ جتنے بھی آلریڈی مالک موجود ہیں ان سب کی ملکیت کو مد نظر رکھا جائے گا، ان سب کے قبضوں کو مد نظر رکھا جائے گا. اچھا، دوران استعمال جو ہے نا وہ ایک تو سرکاری جو اراضی یا سرکاری جو بلڈنگز ہوتی ہیں ان کو نہیں چھیڑا جاتا. دوسرا جو پرائیویٹ بلڈنگز ہیں، جو لوگوں کے گھر بن گئے ہیں یا جو لوگوں نے اپنا رہائشی یا کوئی اپنے فارم ہاؤس وغیرہ بنا لیے ہیں، ان کو بھی نہیں چھیڑا جائے گا، ان کا قبضہ ایز اٹ از رہے گا. یہ صرف زرعی اراضی کے لیے ہوتے ہیں، یا جو کوئی راستے، جو کوئی مین پختہ راستے بن گئے ہیں، قبرستان بن گیا ہے، کوئی سکول بن گیا ہے، اس چیز کو جو ہے نا وہ کسی صورت پہ بھی نہیں چھیڑا جائے گا. وہ سکول، کالج، قبرستان یا کوئی ریلوے اسٹیشن، خاص طور پہ کوئی ریلوے لائن، ریلوے ٹریک جا رہا ہے، یا کوئی سرکاری کوئی نیشنل ہائی وے یا کوئی جو لوکل ہائی وے ہے یا کوئی سڑک وغیرہ جو اس گاؤں کو جا رہی ہے، اس سڑک کو بھی نہیں چھیڑا جائے گا. وٹا بندی کا مسئلہ جو ہے نا اس میں وٹ بندی کا مسئلہ جو ہے نا اس میں حل کیا جائے گا کہ جب مربع شکل میں بن جائیں گے تو وٹ کے لیے جو جگہ ہوگی نا وہ سرکاری الاٹمنٹ کہلائی جائے گی، وہ کسی کاشتکار کی وٹ نہیں ہوگی. اس کو جو ہے نا وہ سرکاری سرکاری الاٹمنٹ جو ہے نا وہ کہلائی جائے گی. اور وہ اس کے علاوہ جو شاملات اراضی ہے اس کو اس میں جو ہے نا جو گاؤں کی کوئی شاملات اراضی ہے اس کو اس میں شامل کیا جا سکتا ہے، لیکن وہ اس کا مطابق استحقاق، مطابق اخراجات جو ہے نا وہ کیا جائے گا. اس کے علاوہ استعمال میں جو ہے نا دو محال جو اکٹھے ہیں، آپس میں جڑے ہوئے ہیں، ان کے درمیان حد بندی قائم کی جائے گی، برجیاں لگائی جاتی ہیں اور اس کو سرحدہ بولا جاتا ہے کہ وہ سرحدہ کیا جائے گا. اب دوران استعمال، ایک تو دوران استعمال جو ہے نا وہ آپ استعمال آفیسر کی اجازت کے بغیر رقبہ آپ کسی کو منتقل نہیں کر سکتے، نہ اس کی رجسٹری کروا سکتے ہیں، نہ اس کا انتقال پاس ہو سکتا ہے، انتقال پہ پابندی ہوتی ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ دوران استعمال کوئی تجاوزات وغیرہ بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ تجاوزات جو ہے نا وہ استعمال کے دوران جو ہے نا ان کے اوپر بھی پابندی ہوتی ہے. اس کے علاوہ جتنے بھی کاشتکاروں کے حقوق ہیں وہ کاشتکار جو ہے نا وہ ان کے رائٹس جو ہے نا وہ پروٹیکٹ کیے جاتے ہیں. اس میں جتنی زمین جس کی آلریڈی موجود تھی وہ بعد از استعمال ان کو ملے گی. قانون کو جو ہے نا وہ سب سے پہلے پرچہ تقسیم جو ہے نا وہ اس کو تیار کرتا ہے، اور جو آفیسر استعمال ہے نا وہ پرچہ تصدیق جو ہے نا پرچہ تقسیم پہلے جو قانون کو نے بنائی، اب اس کے بعد پرچہ تصدیق جو ہے نا استعمال آفیسر نے بنائی. اس کے بعد اس کے اوپر بحث ہوتی ہے، آرگومنٹس ہوتی ہے، اگر کوئی عذر و اعتراض ہیں وہ سارے چیک کیے جاتے ہیں. اس کے بعد اس کو حتمی تقسیم کے طور پہ جو ہے نا وہ کر دیا جاتا ہے، فائنل کر دیا جاتا ہے. اس کے بعد اس کا انتقال جو ہے نا وہ چڑھا دیا جاتا ہے. اس کو استعمال انتقال بولتے ہیں. انتقال چڑھنے کے بعد جب رائٹس ڈکلیئر ہو جاتے ہیں کہ یہ جگہ اس بندے کو آ گئی، یہ اس بندے کو مل گئی ہے، اس کے بعد پھر ان کو قبضہ دلوایا جاتا ہے. کیونکہ کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ عذر و اعتراض کر رہے ہوتے ہیں، وہ اس کے خلاف ہوتے ہیں، ان سے بذریعہ پولیس یا بذریعہ کمیشن، اہل کمیشن ان کو قبضہ جو ہے نا وہ دلایا جاتا ہے. اب دیکھ لیں یہ
کہ कौन सी जगह जो है ना वो अंडर इस्तेमाल जो है ना वो आ सकती है। शहरी ज़मीनें जो है ना वो इस्तेमाल में नहीं आ सकती, जो किसी शहर के अंदर मौजूद हैं वो इस्तेमाल में नहीं आ सकती। अगर कोई शहर कोई मेट्रोपॉलिटन है, यानी कि मेट्रोपॉलिटन सिटी जैसे कराची है, जैसे लाहौर है, मेट्रोपॉलिटन सिटी बड़े सिटी जो होते हैं उनके 15 किलोमीटर के एरिया में, 15 किलोमीटर के सर्कल में, ये चीज़ें नोट करने वाली हैं। अगर आप लॉ के स्टूडेंट हैं, लॉ के तालिब इल्म हैं, या आप पटवार के कोई कोर्सेज वगैरह कर रहे हैं, तो आपको ये चीज़ें जो है ना नोट कर लेनी चाहिए कि अगर कोई मेट्रोपॉलिटन सिटी है तो उसके 15 किलोमीटर के अंदर अंदर आप इस्तेमाल नहीं कर सकते, 15 किलोमीटर की सराउंडिंग से बाहर जो है ना वो इस्तेमाल करना है। इसके अलावा अगर कोई म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन थोड़े से छोटे शहर होते हैं जिनमें के अंदर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन होती है, वहाँ से 10 किलोमीटर तक वहाँ का जो लिमिटेशन है वो 10 किलोमीटर की है। इसके अलावा जो म्यूनसिपल कमेटी है, म्यूनसिपल कमेटी की लिमिटेशन 5 किलोमीटर की है, और इसी तरह जो टाउन कमेटी है उसकी लिमिटेशन जो है ना वो 3 किलोमीटर की है, यानी 3 किलोमीटर के अंदर अंदर इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो ये इस्तेमाल का तरीक़ेकार, उसके लिए एक एप्लीकेशन आप लोगों ने मूव करनी है, लेकिन 51% उसकी मेजोरिटी होनी चाहिए। जो एप्लीकेशन मूव करे उनकी जगह भी 51% के हिसाब से पूरे महाल में 51% कम अज़ कम होनी चाहिए। इसी तरह कानून को जो है ना वो पर्चा बनाएगा, उसकी जो है ना स्कीम तैयार करेगा, फिर जो ऑफिसर इस्तेमाल है उसको फाइनल करेगा, आर्गूमेंट सुनेगा, फाइनल करने के बाद उनका इंतकाल चढ़ेगा, इंतकाल चढ़ने के बाद उस इंतकाल के मुताबिक सबको कब्जे दिए जाएंगे। जो जो लिमिटेशंस हैं इसकी वो भी मैंने आपको बता दिया है। तो इसके साथ ही आज के लिए इतना ही, आप मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह ताला आपका हामी व नासर हो। ये जो वीडियोस जो है ना ये शेयर कर दीजिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग जो है ना, मेरे पास तकरीबन कोई 15 से 20 क्वेश्चन आए हुए थे इस्तेमाल की बाबत, कि इस्तेमाल जब होता है तो वो क्या होता है, किस तरीके से होता है, कैसे होता है, और दौरान इस्तेमाल क्या क्या होता है। दौरान इस्तेमाल से ये है कि आप ना तो तजावज़ात कर सकते हैं, ना प्रॉपर्टी परचेज़ कर सकते हैं, ना प्रॉपर्टी बेच सकते हैं, ना आपके नाम रजिस्टर्ड हो सकती है, आप स्टामों पे जो है ना उसको इंटरचेंज आगे पीछे कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया, अज़ान का टाइम हो गया। अल्लाह ताला आपको खुश रखे।